बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। प्रोग्राम गिलगित बल्तिस्तान की आवाज से मैं हूं आपकी होस्ट महविश मुमताज बेग। तो एज यू ऑल नो एट दिस टाइम आई एम वर्किंग ऑन दी टैलेंट्स ऑफ गिलगित बल्तिस्तान, और टैलेंट में भी जो है वो वॉइस मटेरियल के ऊपर काम कर रही हूँ। वॉइस मटेरियल पर फोकस है इस सब मेरा, और मेरे पिछले काफी प्रोग्राम्स में जो आप लोगों ने नेम्स मुझे भेजे, लिस्ट भेजी, जो हमारे गिलगित बल्तिस्तान के खूबसूरत आवाज रखने वाले नौजवान लड़के लड़कियों की मुझे लिस्ट भेजी, नाम भेजे। मैंने कोशिश किया कि उनको जो है फोकस करूं, उनको जो है प्लेटफॉर्म दूं और उन्हीं को आप लोगों के सामने लाऊं। तो काफी हद तक आई थिंक मैं इसमें कामयाब भी हो पाई हूँ। आज भी जो है इसी के ऊपर हम काम कर रहे हैं। और एंड आई ऑलवेज से कि गिलगित बल्तिस्तान के जो टैलेंट है उनको सिर्फ और सिर्फ इनकरेज करने की जरूरत होती है, मोटिवेट करने की जरूरत है, उनको एक प्लेटफॉर्म देने की जरूरत है, उन पर ट्रस्ट शो करने की जरूरत होती है। बाकी फिर देखेंगे वो अपनी किस्मत किस तरह से चमकाते हैं। हमारे सामने काफी एग्जाम्पल्स भी मौजूद हैं। सो कोशिश करेंगे अपने टैलेंट्स को जाया मत होने दें और उनको जितना हो सकता है प्रमोट करें। जी, तो आज के हमारे प्रोग्राम में गेस्ट हैं जिन्होंने हमें ज्वाइन किया है। हम इनके शुक्रगुजार हैं कि इन्होंने हमें अपना वक्त दिया। सबसे पहले मेरे साथ मौजूद हैं, स्कर्दू सिटी से हमें ज्वाइन किया है आज के हमारे पहले गेस्ट ने। नात ख्वां है, मनकबत ख्वां है, नोहा ख्वां है इस वक्त, और रिसेंटली ऑल कराची नातिया मिली नगमा कवाली धमाल कंपटीशन में जो है इन्होंने फर्स्ट प्राइज जो है इन्होंने हासिल किया है। इसके अलावा ऑल बल्तिस्तान कंपटीशन भी इन्होंने विन किया है। एंड ही इज आल्सो नात मनकबत एंड नोहा कंपोजर। इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं यासिर शाह। अस्सलाम वालेकुम और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद। वालेकुम सलाम मैडम। First of all, Yasir Shah, congratulations to you for win the competition from our whole team। और बहुत ज़्यादा ये खुशी की बात है कि आपने उस कंपटीशन में पार्टिसिपेट किया और गिलगित बल्तिस्तान के लिए बाइस से फख्र बने। हमारी नेक ख्वाहिशात उनके साथ हैं। नाज़रीन, उनके साथ ही हमारे सेकंड गेस्ट हमारे साथ मौजूद हैं। स्कर्दू उल्डिंग से हमें ज्वाइन किया है। नात ख्वां है, मनकबत ख्वां है, नोहा ख्वां है, कसीदा ख्वां है। बहुत अच्छी और सुरीली इनकी आवाज़ है। और कराची यूनिवर्सिटी में नात ख्वानी के मुकाबले में सेकंड पोजीशन पर आए थे मोहम्मद हसन उल्डिंग साहब। अस्सलाम वालेकुम और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद। वालेकुम सलाम और आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, तीसरे गेस्ट जिन्होंने हमें ज्वाइन किया है आज के हमारे प्रोग्राम में, वो भी मनकबत ख्वां है, नात ख्वां है। बहुत अच्छी आवाज है, बहुत से महफिल में पढ़ते हुए हमें नजर भी आए हैं। इसके अलावा लाहौर में अल मुस्तफा हॉस्टल नात मुकाबले में थर्ड पोजीशन पर आए। मुकामी सतह पर जो मुकाबले होते हैं उनमें फर्स्ट पोजीशन पर वो आए हैं। और स्कर्दू सोंदिस एरिया से हमें उन्होंने ज्वाइन किया है वजीर सज्जाद हैदर साहब। अस्सलाम वालेकुम और आपको भी प्रोग्राम में खुश आमदीद। वालेकुम सलाम, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया महविश बाजी। नाज़रीन, ये बहुत ही मोअज़्ज़िज़ गेस्ट हमारे साथ मौजूद हैं। आज अपनी जो खूबसूरत आवाज़ है, दिल को छू जाने वाली, जो कि किसी से ढकी छुपी इनकी आवाज़ें भी नहीं है, तो ये आज हमारे सामने जो है अपनी आवाज़ों की जादू हमारे सामने बिखेरेंगे। तो सबसे पहले तो कुछ कलाम सुनने से पहले इनके बारे में हम जानेंगे। सबसे पहले तो यासिर शाह साहब, ये बताइएगा कि इस वक्त क्या एक्टिविटीज आपकी चल रही हैं, क्या काम आप सर अंजाम दे रहे हैं, और इस वक्त क्या आप स्कर्दू सिटी में ही रिहाइश पजीर हैं? जी, सबसे पहले तो मैं आपका तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने मुझे इस लायक समझा कि इस प्रोग्राम में मुझे इन्वाइट किया। उसके बाद मैं ये कहना चाहूँगा कि मुझे बचपन ही से नात और मनकबत ख्वानी पढ़ने का शौक़ था और सीखने का भी शौक़ था बचपन ही से, जिसमें मेरे अक्सर उस्तादों ने मेरा साथ दिया। उस्ताद नयर अब्बास साहब, और आजकल माह रमज़ान मुबारक का महीना चल रहा है और इस महीने में कोशिश है कि नए से नए मनकबत बना के लोगों के सामने पेश किया जाए, और खुद सीखने की भी कोशिश कर रहा हूँ और लोगों को सिखाने की भी कोशिश कर रहा हूँ। बिल्कुल, बहुत खुशी की ये बात है। मोहम्मद हसन उल्डिंग साहब, आप बताइए अपने बारे में कुछ, क्या एक्टिविटीज हैं इस वक्त? रमजान का कैसा महीना आप लोग गुजार रहे हैं, और ये जो आपने पढ़ रहे हैं आप, ये मनकबत ख्वां माशाल्लाह से आप इस जो है इस मुकाम पर आप पहुंचे हैं, क्या सीखने का कोई प्रोसेस किया या फिर खुद ही जो है वो दूसरों को देखते हुए मंजरे आम पर आए? जी, सबसे पहले तो मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ। उसके बाद आपके सवालात का जवाब दूंगा कि मेरा ताल्लुक़ एक मदह खां, नात खां, मनकबत खां के साथ साथ शोबे तदरीस से मेरा ताल्लुक़ है और मैं लेक्चरार हूँ। लेकिन आपको पता है आजकल कोरोना के लपेट में पूरी दुनिया आई हुई है, इस वजह से तमाम इदारे बंद हैं, लेकिन हमने भी अपना काम जारी रखा हुआ है। ऑनलाइन हम लेक्चर दे रहे हैं
اپنے بچوں کے مستقبل کو ہم داؤ پر انشاءاللہ لگنے نہیں دیں گے، تو حتی الامکان اپنی کوشش ہم نے جاری رکھی ہوئی ہے۔ دوسری طرف جو آپ نے بات کی تو یہ میرے لیے باعث افتخار ہے، جب سے ہوش سنبھالا نعت خوانی اور مدح اہل بیت کے اس مقدس شعبے سے منسلک ہوں، گھر میں اور گھر سے باہر بھی مدح سرور دو جہاں اور ان کے آل کی حمد و ثنا میں صبح شام بسر کر رہے ہیں، یہ پروردگار کا لاکھ لاکھ احسان ہے۔ دوسری طرف یہاں پر دیکھیں یاسر شاہ صاحب ماشاءاللہ سے بہت ہی مشہور و مقبول نعت خواں، انہوں نے اپنے استادوں کا ذکر کیا، لیکن مزے کی بات بتا دوں، میرے کوئی استاد نہیں ہے، میں نے کسی استاد سے نہیں سیکھا۔ میں نے کسی پچھلے ایک انٹرویو میں بھی یہی کہا تھا کہ میرے استاد یعنی کہ میرے اسکول کی اسمبلی ہے کہ جب سے یعنی کہ اسکول میں پڑھنا شروع کیا، یعنی کہ اسکول کے زمانے سے ہی نعت خوانی شروع کی، اور پروردگار کا لاکھ لاکھ احسان ہے، یہ سلسلہ تاحال جاری و ساری ہے اور انشاءاللہ آئندہ بھی رہے گی۔ ٹھیک ہو گیا، بہت اچھی بات ہے، دعائیں آپ لوگوں کے ساتھ ہیں۔ وزیر سجاد حیدر صاحب، آپ بتائیے کہ کیا ایکٹیویٹیز ہیں اس وقت آپ کی، پڑھ رہے ہیں یا کیا کر رہے ہیں، اور کیا آپ نے بھی سیکھا ہے یا پھر جو ہے وہ خود ہی سیکھتے سکھاتے دوسروں کو دیکھتے ہوئے آپ آگے آئے ہیں؟ جی محوش بات جی، میں اس وقت لاہور اسلامی اسٹڈی کر رہا ہوں درسگاہ علوم اسلامی موچی لاہور میں، اور نہیں میں بھی کوئی استاد نہیں ہے، میں نے خود بس بچپن سے مجھے شوق تھا کہ اس طرح کی ایکٹیویٹیز میں حصہ لے لوں، اور الحمدللہ جہاں جہاں بھی مجھے موقع ملے وہاں پر میں جا کر حصہ لیتا ہوں۔ ٹھیک ہو گیا ناظرین، ان سے بات چیت تو ہوگی، ان کے حوالے سے آپ نے جانا، آپ چلتے ہیں ان کی خوبصورت آواز سننے کے لیے۔ سب سے پہلے یاسر شاہ صاحب کوئی کلام ہمیں سنا دیں جو کہ آپ کا پسندیدہ ہو، یا پھر آپ کا کوئی ایسا کلام جس کو لوگوں نے بہت سراہا ہو۔ قطرہ مانگے جو کوئی تو اسے دریا دے دے، قطرہ مانگے جو کوئی تو اسے دریا دے دے، مجھ کو کچھ اور نہ دے اپنی تمنا دے دے، قطرہ مانگے میں اس اعزاز کے لائق تو نہیں ہوں، لیکن میں اسے اعزاز کے لائق تو نہیں ہوں، لیکن مجھ کو ہم سائے گنبدِ خضرا دے دے، قطرہ مانگے وہ جو آسودگی چاہے انہیں آسودہ کر
وہ جو آسودگی چاہے انہیں آسودہ کرے، بے قراری کی لطافت مجھے تنہا دے دے، قطرہ مانگے جو کوئی تو اسے دریا دے دے، قطرہ مانگے۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ، بہت ہی خوبصورت کلام۔ جی ناظرین، یہ تھے ہمارے ساتھ یاسر شاہ صاحب، ونر آف TNA کمپٹیشن، اور اس کے علاوہ جو ہے اس کے بعد جو ہے میں بڑھوں گی اپنے سیکنڈ گیسٹ کی جانب، محمد حسن ہولڈنگ صاحب۔ آپ سے بھی گزارش ہے کہ کوئی ایسا خوبصورت کلام جو آپ کا فیوریٹ ہو یا پھر لوگوں نے بہت سراہا ہو، ہمارے سامنے کیا پیش کریں گے آپ؟ جی، میں مولا متقین حضرت علی علیہ السلام کی شان میں ایک منقبت ہے، اس کے 4 اشعار آپ تمام سننے والوں کی خوبصورت سماعتوں کی نظر کر رہا ہوں۔ چلو سوئے کعبہ علی آ رہے ہیں، چلو سوئے کعبہ علی آ رہے ہیں، زمانے کے مولا زمانے کے مولا علی آ رہے ہیں، چلو سوئے کعبہ علی آ رہے ہیں، نبی کے لبوں پہ تبسم آیا ہے، نبی کے لبوں پہ تبسم آیا ہے، کہ سرتاج زہرا علی آ رہے ہیں، کہ سرتاج زہرا علی آ رہے ہیں، اجل سر پہ مرحب کے آ کر یہ بولی، اجل سر پہ مرحب کے آ کر یہ بولی، تجھے تو پتا تھا علی آ رہے ہیں، تجھے تو پتا تھا علی آ رہے ہیں۔ مقطع پیش خدمت ہے۔ تجھے خوف مرقد میری حال کیا ہے، تجھے خوف مرقد میرے حال کیا ہے، کفن اور سو جا علی آ رہے ہیں، زمانے کے مولا زمانے کے مولا علی آ رہے ہیں، چلو سوئے کعبہ علی آ رہے ہیں۔ جی
माशाल्लाह बहुत खूबसूरत आवाज़ और बहुत ही खूबसूरत कलाम, दिल को जो है वो एक तस्कीन सुकून जो है ना मिला वाकई बात सुनकर। और हमारे दो गेस्ट ने बहुत ही माशाल्लाह से अच्छे कलाम जो है ना आप सबके सामने पेश किए हैं। लास्ट में वजीर सज्जाद हैदर साहब, अब आपकी बारी, लास्ट में क्या हमें सुनाते हैं, कौन सा कलाम है जो हमारे सामने पेश करेंगे आप? जी महफिल बाजी में मौला इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की शान में एक बलती कलाम आपके समातूं और जो तमाम सुनने वालों के समात कर रहा हूँ। जन्नल ज़िनत बस खुदा पैगंबर क्या ज़रे शाबान सो हिजरी जिला كسبي خجور يلفو حسين شعبان صوم هجري بجلا كسبي خجور يلفو حسين جبريل مبارك زربلا پیغمبر خیر مدلشا کربو بلائے سے کھرے تھومنگو سڑگل فو حسین کربو بلائے سے کھرے تھومنگو سڑگل فو حسین لالو جواہر نمتے فیاتب کھرے رضوان سے قرآن چنچو فاما کھرے صرف خجور یلفو حسین قرآن چنچو فاما کھرے
رفیق جوڑ یلفو حسین. جی محفوظ بات جی. ماشاءاللہ جزاک اللہ وزیر سجاد حیدر صاحب، بہت ہی خوبصورت آواز اور کلام بھی خوبصورت. ناظرین انہوں نے بلتی لینگویج میں جو ہے یہ کلام پڑھا ہے. اور اس کے علاوہ تھینک یو سو مچ آل آف یو فار جوائن آس. اور اس کے ساتھ ہی ساتھ ڈھیر ساری دعائیں اور نیک خواہشات آپ چاروں کے لیے. امید کرتی ہوں کہ آپ لوگ جو ہے مزید اپنی اس کوشش کو آگے جاری رکھیں گے اور یہ سلسلہ ٹوٹنے نہیں دیں گے. ناظرین ان کو جو ہے آپ میں یہی کہنا چاہتی ہوں کہ کیپ سپورٹنگ دیم، اور جتنا ہو سکتا ہے ان کو بھی پروموٹ کریں. اپنے ارد گرد کے جو بھی ٹیلنٹ آپ لوگوں کو دکھے گے ان کو بھی آپ لوگ جس طرح سے بھی، میں کہتی ہوں کہ جس طرح سے آپ لوگ پروموٹ کر سکتے ہیں ضرور پروموٹ کیا کریں. اور اس کے علاوہ جو ریکویسٹ میرے تک آئی تھی جن کو میں ابھی تک پروگرام میں انوائٹ نہیں کر سکی، انشاءاللہ میری کوشش ہے کہ ہماری ٹیم ان پر ورک کر رہی ہے. سو ڈس اپوائنٹ مت ہوا کرے. مجھے کافی جو ہے ایسے میسیجز آتے ہیں جیسے کہ بالکل ہی نا امید ہو جاتے ہیں لوگ. تو ایسی بات نہیں ہے. انشاءاللہ خدا پہ بھروسہ رکھے. یہ جو وبا ہے ہمارے درمیان اس وقت موجود، اس سے بھی جلد از جلد ہم سب جو ہے چھٹکارا حاصل کرنے والے ہیں. انشاءاللہ ضرور اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں ایک دوسرے کو. اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت. انشاءاللہ نیکسٹ پروگرام میں دوبارہ حاضر ہوں گی. تب تک کے لیے اللہ حافظ.